बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी जनाब, पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था और उसके लिए जो बच्चों ने इंजॉय किया वो भी आपको दिखाया। और पिज़्ज़ा आ चुका है और उसके बाद उसके खाने का टाइम था। सो उसमें हमने अपनी वीडियो को क्लोज़ किया और पिज़्ज़ा खाने के बाद बच्चों ने कहा कि हमने थोड़ा सा इंजॉय भी करना है। सो उनको प्लेग्राउंड में ले गए। वहाँ पे बच्चों के झूले वगैरह और इस तरह की एक्टिविटीज़ थी। सो बच्चों ने वहाँ पे झूले लिए। अली साहब जो थे वो थोड़ा घबरा गए। सो स्लाइड्स पे हम ले गए उस साइड पे और वहाँ पे अली ने बहुत इंजॉय किया और अमल ने भी बहुत इंजॉय किया, क्योंकि तीनों बहन भाई जो थे वो सेम एक ही एक्टिविटी कर रहे थे। और दूसरा ये कि वहाँ पे माहौल भी कदरे अच्छा और खुला खुला सा था और सही था, मतलब टेम्परेचर भी ठीक था रूम का। सो इस वजह से वहाँ पे बच्चों ने इंजॉय किया। और हुरैन के तो बहुत फुल मज़े थे और उसका तो दिल ही नहीं कर रहा था कि वापस आए। और अली ने भी बड़े मज़े किए और अमल ने भी साथ दिया। सो हम बात कर रहे थे कि हस्बैंड और वाइफ़ के रिलेशन की। हमने 2 पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया था। सबसे पहले पॉइंट को ये कि औरत को मजबूत होना चाहिए और उसमें कोई ना कोई स्किल होनी चाहिए, कोई ना कोई ऐसा होना चाहिए कि अगर कभी उसे क्राइसिस का सामना करना पड़े तो वो उसको फेस कर सके। और फीमेल्स के लिए ये ज़्यादा ज़रूरी होता है और देखा जाए तो मेल्स के लिए उससे भी ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि मेल्स ने तो पूरी फैमिली चलानी होती है, एक सर्कल चलाना होता है, अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को, अपनी बीवी को लेकर चलना होता है। लेकिन अगर साथ वाइफ की भी सपोर्ट हो तो दोनों का निज़ाम ज़िंदगी बहुत अच्छा चल जाता है। सो इस तरह फीमेल्स में कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए कि फैमिली को सपोर्ट करने में मर्द की हेल्प कर सके। सपोज़ करें कि वो आउटडोर वर्क नहीं भी कर सकती तो इतना हो कि वो घर के अंदर की हद तक अपने हस्बैंड को सपोर्ट कर सकें। स्पेशली मतलब अगर आपको स्टिचिंग आती है तो आप स्टिचिंग अपने ड्रेसेस, एटलीस्ट अपने बच्चों के ड्रेसेस, हल्के फुल्के घर के जो छोटी मोटी स्टिचिंग होती है, काफ़ी घर में होती है इस तरह की जो करनी पड़ती हैं स्टिचिंग। यानी कि कभी कोई कवर फट जाता है, कपड़े कोई कहीं से फट जाता है या कुछ इस तरह का, तो बहुत सी चीज़ें निकल आती हैं। सो उन चीज़ों को भी आप कवर कर लेते हैं तो यकीन करें बहुत अच्छी बात है। उसके साथ साथ एजुकेशन तो मस्ट होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने अपने बच्चों की परवरिश करनी है तो उसमें एक एजुकेटेड फ़ीमेल जो है वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। इसी वजह से किसी फ़िलासफ़र ने कहा था कि अगर एक मर्द पढ़ा लिखा है तो वो जस्ट एक मर्द ही पढ़ा लिखा है, वो अपने हद तक। लेकिन अगर एक औरत पढ़ी लिखी है तो उसकी पूरी फैमिली पढ़ी लिखी है। सो औरत की जो स्टडी है वो ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद ये है कि मेल और फीमेल की जो ज़िंदगी है, उसके बाद हमने 2 पॉइंट्स तो डिस्कस कर लिए थे। एक तो ये कि मेल और फीमेल दोनों को स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, दूसरा ये कि उनको अप्रिशिएट करना चाहिए एक दूसरे को, तीसरा ये कि उनको घर के जो मामलात हैं हस्बैंड वाइफ के, उनको एज फ्रेंड एक दूसरे से डिस्कस करें। मतलब ये कि एक एज हस्बैंड और वाइफ को छोड़ के एज फ्रेंड वो एक दूसरे से डिस्कस करेंगे तो उनके लिए ज़्यादा ईजी हो जाएगा। कभी कोई टाइम ऐसा भी निकालें कि आप अपने बच्चों को अपनी किसी फैमिली मेम्बर की सपोर्ट कर दें। मीन के अगर सासू माँ ज़िंदा हैं, दादी अम्मी ज़िंदा है तो उनके हवाले कर दें, या नानों हैं तो नानों के हवाले कर दें, आंटियों के, फुफ्फों के, कहीं भी। तो एक मतलब आधे घंटे के लिए, 15 मिनट के लिए, 20 मिनट के लिए आप अपने हस्बैंड के साथ और हस्बैंड वाइफ के साथ कहीं टाइम स्पेंड करें। कहीं किसी पार्क में चले जाएं, कहीं किसी होटल में चले जाएं, या वैसे ही बाइक पर या गाड़ी पर, जहाँ भी ड्राइविंग में रहें, तो वो एक दूसरे के साथ तन्हाई में टाइम स्पेंड करें और उसमें वो डिस्कस करें अपने कुछ इश्यूज़ को, परेशानियों को। और उसमें हस्बैंड जो है वो वाइफ को परमिशन दे कि अपने दिल की जो भी बातें हैं वो कर सके, चाहे वो बातें उनको अच्छी लगती हैं, चाहे उनको बुरी लगती हैं, लेकिन वो उनको करें। और इस दौरान वो
صبر کریں، یعنی کہ اگر کوئی بات ان کو بری بھی لگتی ہے تو اس پہ شاؤٹ نہ کریں، صبر کریں۔ نمبر 2 کہ وائف بھی اپنے ہسبینڈ کو چانس دے کہ وہ کچھ ایسی باتیں کرے جو ان کے دل میں ہے، وہ کہنا چاہتے ہیں، اور اس طرح کر کے وہ ان پر غصہ نہ ہو، اگر ان کو باتیں بری بھی لگ رہی ہیں تو چپ کر کے سنیں۔ تو اس طرح کر کے وہ کافی حد تک ایک دوسرے کے فرینڈ بھی بن جائیں گے اور کافی دل کی باتیں بھی ایک دوسرے سے کریں گے۔ یہ تیسرا پوائنٹ ہے۔ چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ کبھی بھی ہسبینڈ جو ہے وہ وائف، اور وائف جو ہے وہ ہسبینڈ کے سینسٹیو ریلیشنز کو کبھی بھی ہٹ نہ کریں۔ سینسٹیو ریلیشنز ہوتے ہیں فادر، مدر، سسٹرز اینڈ بردر، چاہے آپ کو ان پہ جتنا بھی غصہ ہو۔ اس کے علاوہ جو ادر ریلیشنز ہیں ان کو تو دونوں ہی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، برا بھلا کہنا، لیکن ان ریلیشنز کو کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کرتا۔ اسپیشلی گالم گلوچ نہ کی جائے، اسپیشلی کوئی بری بات نہ کی جائے۔ اگر کوئی بات بری بھی لگتی ہے تو اسے مہذب طریقے سے کیا جائے کہ یہ بات مجھے بری لگتی ہے، لیکن ان سینسٹیو ریلیشنز کو کبھی بھی ہٹ نہیں کرنا چاہیے، ان کو چیلنج نہیں کرنا چاہیے۔ سو اس طرح کر کے بھی وہ ایک دوسرے کے قریب آ سکتے ہیں۔ نمبر 4 پہ اگر ظاہر ہسبینڈ جو ہوتا ہے وہ گھر کا باس ہوتا ہے، گھر کا مالک ہوتا ہے، ایک سرکل کا وہ ایک چلانے والا ہوتا ہے۔ سو جو فیمیل ہوتی ہے ورکر ہوتی ہے، سیکٹری بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو سیکٹری کا کام کیا ہوتا ہے کہ سارا دن کی فائل جو ہے وہ اپنے باس کے سامنے ریپریزنٹ کرنا، اسے پیش کرنا کہ یہ ہوا اور یہ کام رہتا ہے، اس طرح کر کے۔ سو وائف اگر ڈسکس کرے اپنے کچھ معاملات کو، گھر کے ایشوز کو، کچھ بھی ہلکی پھلکی باتوں کو، سو ہسبینڈ کو ان کو سننا چاہیے، اور یہ نہیں کہنا چاہیے کہ نہیں سننا نہیں ہے اور آپ ایسا کیوں کہہ رہی ہو، میں پریشان ہوں، یہ وہ، ایسا کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ اور ہسبینڈ کو بھی چاہیے کہ وہ گھر جو باہر کا غصہ ہے، باہر کی جو ظاہر ایک مرد جو ہوتا ہے اسے ایک پوری دنیا کو فیس کرنا پڑتا ہے، ایک فیمیل کو تو صرف اپنے گھر کو ہی فیس کرنا ہوتا ہے اور گھر کے لوگوں کو، لیکن ایک میل کے لیے سامنے ایک پوری دنیا ہوتی ہے جس کو اسے فیس کرنا ہوتا ہے۔ سو اس کی پریشانیاں بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ تو اگر فیمیل آپ سے کچھ ڈسکس کرتی ہیں تو آپ اس پر شاؤٹ نہ ہوں کہ میرے زندگی میں اس سے بھی زیادہ بڑی ٹینشنز اور پریشانیاں ہیں اور آپ شیئر کیوں کر رہی ہو۔ سو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تمیز کے دائرے میں رہتے ہوئے ان کو فیمیلز کی بات سننی چاہیے، اور فیمیل کو بھی چاہیے کہ وہ میل سے کہیں کہ آپ ڈسکس کر سکتے ہیں کوئی بھی بات، کوئی بھی ایشو، سو ان کو بھی سننا چاہیے، اور یہ نہیں کہنا چاہیے کہ آپ باہر کے معاملات مجھ سے کیوں ڈسکس کرتے ہیں، کیونکہ ایک فرینڈلی ریلیشن کے لیے سب باتیں بہت ضروری ہوتی ہیں۔ دوسرا یہ کہ ہمیشہ جو ہے میلز کو چاہیے کہ اپنی عورت کو عزت دیں، ان کے میکے والوں کے نظروں میں بھی۔ سو کیونکہ اگر وہ عزت دیں گے تو عورت میں کانفیڈنس پیدا ہوگا، اور سب سے بڑی چیز ہے کہ ایک عورت کو کانفیڈنس صرف اس کی حد تک نہیں ہے، اس کے بچوں میں بھی کانفیڈنس ڈیولپ ہوتا ہے، گھر کا ماحول اچھا رہتا ہے، اور زندگی کے جو معاملات ہیں وہ آسانی سے گزرتے ہیں۔ سو میری ان تمام ایسے ریکویسٹ ہے کہ جو ذرا غصے کے تھوڑے تیز ہیں وہ اپنی فیمیلز کے اندر جو ہے وہ غصہ یا ڈپریشن وغیرہ یا فرسٹریشن کا اظہار نہ کیا کریں، اور فیمیلز کو ایزی رکھیں، کول رکھیں، اور ان کو ایک ہیلدی انوائرمنٹ دینے کے ساتھ ساتھ ہیلدی بیہیویئر بھی دیں تاکہ وہ جو ہے اپنی زندگی کو بہتر گزار سکیں۔ جی جناب، اس کے ساتھ ساتھ اللہ حافظ، بائے بائے، ٹاٹا۔